जिसने जात पात सामाजिक तफरकों को तोड़कर तारीख में अपनी जगह बनाई। ये दास्तान है मोहब्बत, वफादारी और इंसानी बराबरी की। ये कहानी सिद्धि राजा, याम तमाची और झील किनारे रहने वाले मछेरों की खूबसूरत सादा मिजाज लड़की नूरी की है। याम तमाची अपने वक्त के बहुत बड़े बहादुर और मुनसिफ हुक्मरान के तौर पर राज किया करते थे। कीचड़ के उस पार मछेरों की बस्ती में नूरी नाम की एक लड़की रहती थी। तमाम मछेरों का रंग सादा था, लेकिन नूरी का रंग दूध की तरह सफेद और चमकदार था। नूरी का मतलब है चांद सा। राजा याम तमाची को शिकार का बहुत शौक था। एक दिन राजा याम तमाची शिकार करने निकले तो चलते चलते कीचड़ के किनारे पहुंचे। वहां पर वो थक चुके थे, इसलिए वो कुछ देर आराम करना चाहते थे। वहां पर ऐलान हुआ कि याम तमाची आया है, तो सब लोग बादशाह को देखने के लिए जमा हो गए। वो कीचड़ की ठंडी हवाओं और हरी भरी नजारों को देखने के लिए किनारे पहुंचा। देखता है कि एक खूबसूरत लड़की मछलियां पकड़ रही है। उस दिन नूरी अपने वालिद के साथ मछलियां पकड़ने के लिए बाप की मदद को आई थी। ऐसा ये मंजर देखकर नूरी को दिल दे बैठा। उसका सब्र, अपनी असल को याद रखना था। वो अपनी औकात कभी नहीं भूली थी, बल्कि सबसे बराबरी से पेश आती थी। जब याम तमाची ने नूरी का हाथ मांगा तो नूरी के रिश्तेदारों की तो जैसे ईद हो गई और उन्होंने फौरन हाँ कर दी। नूरी की शादी याम तमाची के साथ हो गई और नूरी राजा के साथ महल में रहने लगी। और वफादार लड़की थी। उसको ये शाही ठाट बाट, जेवरात और शाही खानों के में ज्यादा मुतासिर नहीं किया था। वो अपने आप में मगन रहने वाली लड़की थी। याम तमाची को उसके साथ ही बहुत ज्यादा पसंद आई थी, लेकिन महल में उसको कोई पसंद नहीं करता था। सब उसको हकारत से देखते थे क्योंकि वो गरीब थी। क्योंकि याम तमाची की पहले से ही 6 बीवियां थी जो नूरी से हसद करने लगी थी, उसके खिलाफ बातें करती थी। क्योंकि वो एक गरीब मछेरे की बेटी थी, इसलिए वो नहीं चाहती थी कि बादशाह उसको इज्जत दे, प्यार की निगाह से देखे। एक दिन बादशाह ने सब बीवियों से कहा कि सब तैयार होकर आए। जो
اس کو اچھی لگے گی اس کو وہ اپنے ساتھ سیر و تفریح اور شکار پر لے جائے گا۔ یہ سن کر سب بیویاں خوب سج سنور کر ہار سنگار کر کے بادشاہ کے سامنے آئیں، لیکن چونکہ نوری اپنی سادہ مزاجی کی وجہ سے بہت زیادہ سادہ رہتی تھی، اسی لیے وہ اپنے اصل روپ میں بادشاہ کے ساتھ سامنے آ گئی۔ اس کی سادگی بادشاہ کو اتنی پسند آئی کہ وہ بادشاہ اپنے ساتھ اس کو سیر و تفریح کے لیے لے گیا۔ ادھر اس کی بیویاں جل کر حسد و نفرت میں انگارہ بن گئیں۔ اب وہ نوری کے خلاف اور بھی زیادہ باتیں کرنے لگی اور بادشاہ کو نوری کے خلاف الٹی سیدھی باتیں بتانے لگی، لیکن بادشاہ نے ان کی باتوں پر دھیان نہیں دیا۔ لیکن ایک بات جو جام تماچی کو پریشان کر رہی تھی کہ ایک دو روز کے بعد نوری کا بھائی اس سے ملنے آتا تھا اور صندوق میں کوئی چیز لے کر جاتا تھا، اس لیے بیویوں نے کہا کہ نوری اس میں اپنے بھائی کے ذریعے ہیرے جواہرات اپنے والدین کو بھیجتی ہے تاکہ وہ مالا مال ہو جائیں۔ اس پر بادشاہ نے اپنی سپاہیوں کو بھی نوری کے بھائی صندوق لے جانے کے وقت اس کو ہرنگی ہاتھوں پکڑنے کے لیے کہا۔ ایک دن نوری کے بھائی کو صندوق سمیت پکڑ لیا گیا، بادشاہ کے سامنے لایا گیا، صندوق کھولی گئی۔ جام تماچی کیا دیکھتے ہیں کہ صندوق میں سے مچھلی کے کانٹے نکلے۔ جام تماچی بڑا حیران ہوا اور نوری سے فریاد کرنے لگا کہ کیا ماجرا ہے۔ نوری نے بتایا کہ وہ اپنے بھائی کے ذریعے اپنے والدین کے گھر سے اپنے لیے کھانا منگواتی ہے، کیونکہ اس کو شاہی محل کا کھانا پسند نہیں ہے، کیونکہ وہ سادہ کھاتی ہے اور سادہ پہنتی ہے، اسی لیے وہ اپنے گھر والوں سے اپنی سادی روٹی منگاتی تھی۔ بادشاہ کو یہ بات سن کر نوری کی سادگی اور سچائی بہت پسند آئی اور وہ اپنی نوری سے اور محبت اور پیار سے پیش آنے لگا۔ دوسری عورتیں اور زیادہ جمی اور اڑتی رہیں۔ کہا جاتا ہے کہ نوری کی موت کی وجہ بھی جام تماچی کی بیویاں ہی تھیں۔ نوری بادشاہ کی زندگی میں ہی وفات پا گئی اور جام تماچی نے نوری کے مرشد مندری شاہ کی قبر کے ساتھ اس کو دفنا دیا اور اپنی سچی لازوال محبت کو یادگار بنا دیا۔